सूरतुल कहफ, कहफ कहते हैं गार को। इसमें असहाब कहफ का जिक्र है, इसलिए इसका नाम सूरत कहफ रखा गया है। इस सूरत की फजीलत के हवाले से दो तीन फजीलतें मिलती हैं। पहली फजीलत ये है कि जो शख्स इसकी इब्तदाई 10 आयात और आखिरी 10 आयात याद कर लेता है और उसे पढ़ता है, फितने दजाल से महफूज रह जाएगा। यानी उसके दौर में अगर दजाल का ज़हूर हो जाए तो दजाल के फितने से अमन में रहेगा। इसकी पहली 10 आयात और इसकी आखिरी 10 आयात अगर हम एक एक आयत भी रोज याद करें ना तो आराम से हमारे 20 दिनों में दोनों साइडों की 10-10 आयतें याद हो सकती हैं। ये एक बार एक 10 कर लें, अगली बार कुछ टाइम के बाद दोबारा दूसरी कर लें, तो इनको अगर जब तक याद नहीं है तो वैसे ही सुबह कुरान की तिलावत करें तो उठाकर इसको पहली 10 आयात और आखिरी 10 आयात पढ़ लें, और जब याद हो जाए तो सुबह की नमाज में ही पढ़ लें। तिलावत ही करनी है ना कुरान की, फिर उसमें ही पढ़ लें, याद रह जाएगा फिर। इसी तरह दूसरी फजीलत में ये आता है कि जो इस सूरत की तिलावत जुमे के दिन करता है तो एक जुमे से दूसरे जुमे तक उसके लिए नूर बन जाती है। उसके लिए ये सूरत एक जुमे से दूसरे जुमे तक जब जाती है तो नूर बन जाती है। तो इसकी तीसरी फजीलत में ये आता है कि इस सूरत को पढ़ने से घर में सकीनत और बरकत नाजिल होती है। इस सूरत को पढ़ने से घर में सकीनत और बरकत नाजिल होती है। एक मरतबा एक सहाबी सूरत कहफ की तिलावत कर रहे थे कि घर में उनका घोड़ा था जिसने भटकना शुरू कर दिया। उन्होंने गौर से ऊपर की तरफ देखा तो क्या देखते हैं, एक बादल नजर आया जिसने उन्हें ढांप रखा था, यानी उनके ऊपर ही बादल साया फगन था जिसने उसे ढांप रखा था। तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस वाक़े का जिक्र किया तो आपने फरमाया कुरान पढ़ा करो, ये घर में सकीनत का नाजिल होने का यानी नाजिल होती है। सकीनत कहते हैं फरिश्तों को भी, यानी ये जो बादल देखा था, ये जो साया बना था, ये फरिश्ते थे। और इसी तरह एक में आता है रवायत में कि वो रात में तिलावत कर रहे थे कुरान की, और जब उन्होंने सलाम फेरा तो क्या देखते हैं, उनके ऊपर फरिश्ते यानी साया फगन था बादल। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर तुम सुबह तक तिलावत करते रहते और तुम्हारी तिलावत के साथ साथ जब सुबह हो जाती तो बाकी सहाबा भी इस सकीनत को देख लेते। तो कुरान जिस घर में पढ़ा जाए, जिस जगह पर पढ़ा जाए, और उसके अलावा सूरत कहफ का भी है, कुरान का भी है, दोनों चीजों का आ जाता है इस हदीस में कि जिस घर में पढ़ा जाए उस घर में सकीनत और बरकत उतरती है। तो अल्लाह हमें अपने घरों में कुरान को पढ़ने वाला बना। आयत नंबर 10, जब उन नौजवानों ने गार की तरफ पनाह ले ली तो उन्होंने कहा, हमारे रब हमें अपने पास से रहमत दे और हमारे लिए हमारे मामले में सही रहनुमाई फरमा। ये उन्होंने दुआ की थी असहाब कहफ में। असहाब कहफ का वाकया क्या है, चंद नौजवान थे, 4 थे, 5 थे, 6 थे, मुख्तलिफ जिक्र आया यहाँ पर। बहर यानी कुरान में भी उनकी डिटेल नहीं है कि कितने थे, एक कुत्ता था और बाकी अफराद थे। तो इनके बारे में आता है कि ये जो अफराद थे इन्होंने ईमान को, उस दौर का ईमान जो था इस्लाम था, उन्होंने उसको कबूल कर लिया, उन्होंने शिर्क से अपने आप को बेजारी की। तो पूरी कौम उनके खिलाफ हो गई थी, बादशाह समेत। उन्होंने कहा था इन्हें पकड़कर सजा देंगे, इन्हें कैद में डालें। तो ये लोग बादशाह के डर से, खौफ से, सजा से भाग निकले थे। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह का हुक्म था तो भागते हुए ये इसने गार में जाकर पनाह ले ली थी। और उस गार में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको नींद दे दी थी, और नींद ऐसी दी थी कि नींद में इनके कानों को कुछ सुनाई देने की ताकत छीन ली थी। इन्हें पता नहीं चलता था कि बाहर शोर है, वो कुछ हो रहा है या कुछ नहीं हो रहा। और गार के दहाने पे ही कुत्ते को बिठा दिया था, तो कोई यहाँ से गुजरता था तो खौफ और दहशत इतनी थी कि किसी ने कभी गार में झांक कर देखा भी नहीं था। और ये इनके बारे में आता है कि 300 साल एक और 9 साल और, यानी 309 साल कुत्ता भी ऐसे नींद में ही था, आंखें इनकी खुली हुई थी, देखने वालों को ऐसे लगता था जाग रहे हैं, लेकिन करवटें भी बदलते थे। लेकिन नींद ऐसी थी कि नींद में उनका इतना टाइम गुजर गया उन्हें पता ही ना चलने दिया अल्लाह ताला ने। और ये जब सूरज निकलता था तो इस पर थोड़ी सी रोशनी पड़ती थी, और गरूब होता था तो गार में थोड़ी सी रोशनी पड़ती थी, जिससे इनके जिस्म खराब नहीं हुए थे। और इनको जिस्म को बार बार करवटें भी अल्लाह ताला दिलवाता था, और इस वजह से वो बिल्कुल ठीक रह गए। यानी एक लंबा अरसा तक अल्लाह ताला ने उन्हें सुला दिया और वो सोए रहे। और वो सोए रहने के बाद जब वो आ गए, यानी कि अल्लाह ताला का हुक्म हुआ तो फिर इनको नींद से बेदार किया। और इन्होंने क्या कहा था, असल में ईमान की सेफ्टी के लिए उन्होंने ये कहा कि अल्लाह तू कहता है कि तेरा दीन गालिब रहेगा, ये कैसे मुमकिन है। तो उन्होंने ये दुआ की थी, रब्बना आतिना, यानी ऐ हमारे रब हमें अपने पास से रहमत दे और हमारे मामले में सही रहनुमाई फरमा। यानी जब हमारा वक्त, यानी हमें भी ऐसा कुछ जो हम देख रहे हैं ईमान और सालिया, इस तरह से हमें भी हिदायत दे इस पर, और हमें ऐसा कोई वक्त भी दिखा।
تو اس دعا کی وجہ سے ان کو ایک لمبے عرصے تک سلا دیا گیا تھا تاکہ انہیں دکھایا جائے کہ کیسے اللہ اپنے دین کو غالب کرتا ہے۔ یہ جب 300 سال 1 اور 9 سال اور جب یہ سوئے رہے، اس کے بعد جب اٹھے تو اس وقت پورا اسلام یعنی جو دین تھا اس دور کا وہ غالب آ چکا تھا۔ لیکن انہیں جب یہ اٹھے سارے کے سارے ایک دم ہی اللہ تعالیٰ نے سب کو اکٹھا بیدار کیا۔ تو ان میں سے ایک نے کہا بھوک لگی ہے، سکے نکالو، کچھ کھانے کو لے آتے ہیں تاکہ کھانے کو کوئی چیز مل جائے اور ہم کھائیں۔ تو انہوں نے کہا تو ایک جائے گا، کیونکہ انہیں تو یہ پتا تھا ہم کچھ دیر کے لیے سوئے ہیں، باہر کے حالات خراب ہیں، لوگ ہمیں ڈھونڈ رہے ہوں گے اور ہماری تلاش میں ہوں گے۔ تو انہوں نے کہا ایک جائے، باہر کے حالات بھی معلوم کرے اور قریب قریب سے ہی کہیں سے کچھ کھانے پینے کو سامان لے آئے۔ تو پھر ایک سکہ ان کو دیا اور وہ چل پڑا اور وہ گیا جب دکاندار کے پاس۔ تو کہتے ہیں کہ مختلف روایت میں آتا ہے کہ وہ جب باہر نکلا تو اسے تھوڑا تھوڑا بدلا بدلا ماحول لگا، یعنی آپ دیکھیں کتنے سالوں کے بعد تبدیلیاں بھی معاشرے کے ماحول کے اندر بھی آ جاتی ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ محل میں دکاندار کے پاس گیا، اس نے جیسے ہی میرا سکہ دیکھا تو سکہ دیکھنے کے بعد یعنی بادشاہ تک بات کیسے پھیلی، سکہ دیکھنے کے بعد اس نے کہا یا تو اس سے کسی جگہ سے خزانہ ہاتھ لگا ہے جو یہ خزانہ ہم نکال کر لے آئے، یہ تو بہت پرانا کوئی خزانہ لگتا ہے۔ تو اس نے کہا بھی تم کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا بھی میں بس مجھے کھانا دے دو، میں کل ہی تو یہاں سے یہ کھانا لے کے گئے تھے ہم، تو آج بھی ہمیں کھانا دے دو۔ تو اس نے کہا کہ یہ تو کل کا سکہ نہیں ہے۔ تو یوں بات پھیلتے پھیلتے اس کو بادشاہ تک لے جایا گیا۔ بادشاہ نے جب دیکھا اور پھر اس نے ہسٹری نکلوائی تو ہسٹری سے پتا چلا کہ یہ آج سے 300 سال اور 9 سال اور یعنی ملا کر یہ اس دور کے بادشاہ کے دور کا سکہ ہے۔ یعنی پھر وہ پتا چلا، پھر ان سے پوچھا معاملہ کیا، وہ خود حیران ہو رہا تھا کہ ہم لوگ اتنے عرصے تک سوئے رہے، یعنی ابھی ایک شخص اور پیچھے جو لوگ تھے وہ منتظر تھے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھی کے ساتھ کیا ہوا، لیکن اتنے میں یعنی یہ سارے معاملے پیچھے ادھر چلتے رہے اور بادشاہ کے ساتھ اور قوم کے کئی لوگوں کے ساتھ پھر وہ لوگ اس اصحاب کہف کو دیکھنے کے لیے آئے تھے سارے کے سارے۔ اور جب یہ سارے اصحاب کہف کو دیکھنے کے لیے آئے اور وہاں سب کو دیکھا اور اصحاب کہف والوں کو بھی پتا چلا، انہوں نے بھی دیکھا دین غالب آ گیا ہے، اور پھر اللہ رب العزت نے انہیں وہیں پر ہی موت دوبارہ دے دی تھی، حقیقی موت اب آ گئی تھی، اور پھر انہیں وہیں پر ہی دفن کر دیا گیا تھا، وہاں سے نکالا نہیں گیا تھا۔ تو یہ تھا ان چند نوجوانوں کا ذکر جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے اور ان کا یہ معاملہ چلا تھا۔ آیت نمبر 24، 23 اور 24۔ آپ کسی شے کے متعلق کبھی یہ نہ کہیں کہ بے شک میں اسے کل کرنے والا ہوں مگر یہ کہ اللہ چاہے، اور جب آپ بھول جائیں تو اپنے رب کو یاد کریں اور کہیں امید ہے کہ میرا رب اس معاملے میں رشد و بھلائی سے قریب تر بات کی طرف میری رہنمائی کرے گا۔ اصحاب کہف کے قصے کے حوالے سے آتا ہے کہ صحابہ نے کہا تھا کہ اللہ کے نبی ہمیں کوئی قصہ سنائیے اصحاب کہف کے حوالے سے ہو، یعنی کچھ کہف کے حوالے میں بات پھیلتے پھیلتے ان تک بھی اتنی پہنچی ہوئی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل آنا میں تمہیں سناؤں گا، لیکن کل کے ساتھ انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا، تو وہی نہیں نازل ہوئی تھی، تقریباً 10-15 دن کے بعد وہی نازل ہوئی تھی اور پھر سرزنش بھی کی گئی تھی۔ اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ ہوں، یعنی یہ نبی کو کہا جا رہا ہے، نبی کے علاوہ ہم سب کو بھی کہا جا رہا ہے کہ جب ہم کسی کام کا ارادہ کریں، کسی شے کے متعلق، کسی بات کے متعلق کچھ بھی کہیں تو ہمیں کیا کہنا ہے ساتھ میں؟ انشاءاللہ۔ اگر ہم کہنا بھول جائیں تو پھر ہم کیا کریں؟ رب کی تسبیح بیان کریں۔ رب یہی کہہ رہا ہے کہ جب تم بھول جاؤ تو پھر اللہ کو یاد کرو تاکہ اللہ تمہارے معاملے میں آسانی کر دے، یعنی ہمیں ہر کام میں اپنے آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ استعمال ضرور کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 32، یہاں پہ واقعہ ہے دو بھائیوں کا۔ دونوں بھائیوں کو جائیداد میں سے حصہ ملا۔ ایک کی جائیداد نے، ایک کے حصے نے اپنے کیا کیا؟ باغ محل یعنی باغ انگوروں کا اور کھجوروں کا، اس نے بہت بڑا باغ تیار کیا۔ باغ جب پورا اچھے طریقے سے تیار ہو گیا تو اپنے دوسرے بھائی کو دعوت دی تھی کہ آؤ میرے باغ کی طرف دیکھو، یعنی دوسرے کے بارے میں آتا ہے کہ دوسرے نے اپنا سارا مال اللہ کے راستے میں وقف کر دیا تھا، یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا۔ اب یہ جس نے خرچ کر دیا، دوسرے نے جس نے لگایا، جو لگانے والا تھا، خوبصورت باغ بنانے والا تھا، اس کے دل میں کیا آیا؟ میرے بھائی نے بے وقوفی کی ہے، دیکھو آج میں کتنا خوبصورت باغ بنایا۔ اب اس کو متاثر کرنے کے لیے اس نے اس کو دعوت دی اور اس کو اپنے باغ کی طرف لے گیا اور دونوں اپنے باغوں کی طرف چلتے گئے، یہاں تک کہ وہ اس کو بتا رہا تھا، دکھا رہا تھا کہ دیکھو کس طرح خوبصورت ہے، یہ سارا مال ہے، یہ سارا کچھ ہے۔ اور پھر انہوں نے اس کے اوپر ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ نہ پڑا، تو جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کے باغ کو ختم کر دیا۔ یہ آیت نمبر 39 میں جا کر لفظ آتا ہے، کیوں نہ کہا انہوں نے اس وقت کہ کہا جاتا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، کہ اللہ نے جو چاہا کوئی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے میں یہ سب کچھ بنایا۔ یعنی اس نے بھی اقرار لیا نا کہ یہ دیکھو میں نے سب کچھ بنایا، اسے کیا کہنا چاہیے تھا کہ اللہ کی قوت کے بغیر میں یہ کچھ نہیں کر سکتا۔
तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उससे बात ले लिया आसमान से अजाब भेजकर, और वो ऐसे हो गया फतुस्बिहा सईदन ज़लका, जैसे चटियल मैदान हो। और फिर वो अपने किए पर पछता रहा था कि मैंने नुकसान पा लिया और मेरे भाई तो फायदे में रहा। आयत नंबर 46, अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयाति दुनिया वल बाकियातुस सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला। माल और बेटे दुनिया की जिंदगी की जीनत हैं, और बाकी रहने वाली सिर्फ नेकियां हैं, जो सवाब में भी बेहतर है और उम्मीद लगाने के एतबार से भी बेहतर है। यानी हम में से हर बंदा समझता है कि मेरे पास माल आ जाए और बेटे आ जाए तो मैं क्या समझूंगी, अपने आप को बेहतरीन समझूंगी कि मेरे लिए पास सब कुछ आ गया। अल्लाह ताला ने कहा ये दुनिया की जीनत है, दुनिया के साथ ही इनका ताल्लुक है, दुनिया की जीनत के साथ ही ये बना दिए गए हैं। ये आजमाइश भी है, फितना भी है, ये दुनिया की जीनत भी है, लेकिन तुम्हारे लिए बाकी रहने वाली चीज न माल है ना बेटे हैं, वो तुम्हारे लिए क्या है, सालिहात नेक अमाल। अगर तुम माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करो और औलाद को नेकी के कामों पर चला दो तो ये दोनों तुम्हारे लिए क्या बन जाएंगे, सालिहात। अगर माल को अल्लाह के रास्ते में जैसे उसने खर्च नहीं किया तो उसके लिए क्या बना, सालिहात में से नहीं बना। तो ये दोनों चीजें हम सालिहात में बना सकते हैं, और अगर चाहें तो अपने लिए आजमाइश भी बना सकते हैं। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम अपनी औलाद की तरबियत कैसे करें और अपने माल को कहाँ खर्च करें। तो अल्लाह के नजदीक बेहतर क्या है कि अपने माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देना, नेकियों को जमा करना, और वही बाकी रहने वाली हैं, ये चीजें खत्म होने वाली हैं, दुनिया की आर्जी जिंदगी के लिए है। आयत नंबर 60, मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा था कि मूसा, क्या तुमसे ज्यादा भी कोई इल्म वाला है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था नहीं, मेरे से ज्यादा दुनिया में कोई इल्म वाला नहीं है। अल्लाह को मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात पसंद ना आई, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा से कहा कि तू चलता जा। तो मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ तो मूसा अपने साथ यूशा बिन नून एक साथी को लेकर निकले। जैसे जैसे अल्लाह का हुक्म था उसी तरीके से निकले कि अल्लाह ताला ने कहा था कि कश्ती पे सवार हो। कश्ती पे सवार होते वक्त एक मछली को भी अपनी कश्ती में सवार कर रख लो, जहां पे कश्ती अपना रास्ता बनाएगी वहीं पे तुम्हें मेरा एक बंदा मिलेगा, यानी उसी सुरंग से ही तुमने भी जाना होगा। यानी वो समंदरों के अंदर ही कहीं रहते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया और ये अपने साथी के साथ कश्ती के सवार हो गए, और अपने साथी से कहा था कि अगर ये मछली दरिया में छलांग लगाए, कोई सुरंग बना ले या अपना रास्ता बना ले तो मुझे तुम आगाह करना, अगर मैं सो रहा हूँ या किसी और जगह मसरूफ हो तो मुझे जरूर बताना। तुमने यानी उसे मछली के ऊपर बिठा दिया कि तुमने इसको देखना है। यूशा बिन नून कहते हैं कि हजरत मूसा को नींद आ गई और मछली ने अपना रास्ता बनाया। मुझे नहीं पता था कि वहीं हमने रुकना था, मुझे बस यही था कि बताना है। तो मैंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम उठेंगे तो मैं उन्हें बता दूंगा। जब मूसा अलैहिस्सलाम उठे तो मैंने उन्हें बताया कि वो मछली, उन्होंने पूछी तो मैंने बताया कि वो तो कुछ टाइम पहले अपना रास्ता, यानी मछली में उस समंदर में गिर गई है और अपना रास्ता बना गई है। तो कहा हमने वहीं तो जाना था, और वापस अपनी कश्ती को मोड़ा तो देखा उसी जगह पर अभी तक सुरंग बनी हुई थी। देखिए जिस वक्त हजरत मूसा ने समंदर के अंदर अपना आसा मारा था तो क्या बन गया था उनके लिए, रास्ता तब भी बन गया था ना। फिरौन उतरा, दरमियान में पहुंचा, मूसा वाले पार उतर गए तो फिरौन गर्क हो गया। अल्लाह ने पानी को दोबारा मिला दिया, कि अल्लाह की कुदरत है। और अल्लाह ने यहाँ पे भी एक मछली ने जहाँ पे उतरी, यानी जहाँ खिजर अलैहिस्सलाम रहते थे उसी जगह उतरी, और उसी जगह क्या बन गई, सुरंग बन गई। और वो सुरंग उस वक्त तक रही जब तक कि हजरत मूसा वापस नहीं आ गए। और जब मूसा वापस आए उसी सुरंग के जरिए वहां पर गए और वहां जाकर उनसे मिले तो उनको पता चला कि ये खिजर अलैहिस्सलाम है। और खिजर अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं तुम्हारे पास अल्लाह के हुक्म से आया हूँ, तो मुझे कुछ सिखाइए। तो उन्होंने कहा तुम हरगिज सीख नहीं सकोगे, तुम सब्र ही नहीं करोगे मेरे यानी के मामलात में। उसने कहा कि आप अगर अल्लाह चाहेगा तो मैं जरूर सब्र करूंगा। तो लेकिन क्या कहा कि आप चले मेरे साथ। तो वहां तक के वो दोनों चल पड़े, यानी खिजर ने अपना इल्म दिखाना था, और इल्म सिर्फ ऐसे बताने से नहीं दिखाना था, तजर्बात से दिखाना था कि देखो क्या क्या इल्म है, जैसे अल्लाह का हुक्म था। खिजर अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम दोनों चल पड़े। तो क्या देखते हैं, सबसे पहले फन तलका हत्ता इज़ा रकिबा फिस सफीनति खरक़हा काला रखता लितुहरिका अहलहा जितशैन इमरा 71 आयत नंबर। फिर दोनों चले यहाँ तक कि जब वो कश्ती में सवार हुए तो खिजर ने कश्ती में शगाफ कर दिया। मूसा ने कहा क्या तूने इसमें शिगाफ किया, क्या इस कश्ती वालों को गर्क कर दे, तूने तो बड़ा होलनाक और अनोखा काम किया है। उन्होंने शगाफ इतना किया था जिससे नुकसान भी इतना ना हो, और असल में शगाफ का एक मकसद था वो भी पूरा हो जाए। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के जहन में पहली बात क्या आई, हम भी कभी कभार बात सुनते हैं ना तो पहला पहलू जो हमारे जहन में आता है हम फौरन बोल पड़ते हैं, नेक्स्ट वाला भी हमारे जहन में नहीं आ रहा होता, तो हो सकता है इसलिए कोई अच्छाई हो, तो उनके जहन में भी जो आया तो वो फौरन बोल पड़े।
تو خضر نے کہا میں نے کہا تھا نا کہ تم ہرگز صبر کی استطاعت میرے ساتھ نہیں کرے گا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں میرے سے بھول چوک ہو گئی ہے, میرے معاملے میں مجھے مشکل میں نہ ڈالو, بس اب چلو اب میں بات نہیں کروں گا. پھر وہ دونوں چل پڑے, یہاں تک کہ وہ گئے ایک جگہ پر, تو وہاں ایک لڑکے سے ملے. خضر نے اسے قتل کر دیا. موسیٰ نے کہا کیا تو نے کیا کیا, ایک بے گناہ شخص کو تو نے قتل کر دیا جبکہ اس کا کوئی گناہ بھی نہیں تھا, کوئی اس نے کسی کو قتل بھی نہیں کیا تھا. تو پھر انہوں نے کہا 16ویں پارے کے اندر کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم ہرگز صبر نہیں کر سکو گے. موسیٰ نے کہا اگر اس کے بعد بھی میں کبھی تجھ سے بات سوال کروں تو پھر تیرے اور میرے درمیان علیحدگی ہو جائے گی. یعنی اب 2 کے باتیں ہو گئی نا, 2 کے بعد وہ کہہ رہے ہیں اگر اب بھی میں نے ایسا کیا تو پھر اس کے بعد ہماری علیحدگی ہو جائے گی, پھر میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکوں گا. تو آگے چلے تو کیا دیکھتے ہیں, بستی میں پہنچے, بستی والوں سے بھوکے تھے, کھانا مانگا, لیکن بستی کے لوگوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا. تو انہوں نے ادھر دیکھا کہ ایک دیوار جو گر رہی تھی, خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو بغیر مزدوری کے بنا دیا. اب موسیٰ کو یہ بھی تعجب میں لگا کہ ہم نے اسی بستی سے کھانا مانگا تھا, انہوں نے نہیں دیا, اگر یہ دیوار ہی بنا رہے ہو تو اس دیوار کی اجرت ہی مانگ لیتے, ہم اس کو کھانا ہی کھا لیتے, تم نے تو ایک تعجب والا کام کیا. تو خضر علیہ السلام نے کہا کہ تم نے کہا تھا کہ اب ہمارے درمیان جدائی ہو جائے گی, تو میں تمہیں اب ان باتوں کی خبر دیتا ہوں جو تم نے جس کا تم سے صبر نہ ہو سکا. تو پہلی چیز کیا تھی, کشتی کو پھاڑنا. کشتی جہاں جا رہی تھی اس علاقے کا بادشاہ جو تھا وہ خوبصورت کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا, اور وہ کشتی کا جو ملاح تھا وہ بڑا غریب تھا. اگر اس کی کشتی چھین لی جاتی تو وہ کھانے پینے کا اپنی گزر بسر اوقات نہ کر سکتا, تو اس لیے انہوں نے اس میں شگاف ڈالا کہ جب شگاف ہوگا تو پھر یہ کشتی وہ بادشاہ نہیں لے گا. تو یہ تھا شگاف ڈالنے کا مقصد. جو دوسرا تھا کہ جنہوں نے بچے کو لڑکے کو قتل کر دیا تھا, اس کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لڑکا جو تھا بڑا ہو کر نافرمان بنتا, گنہگار بنتا, جبکہ اس کے والدین کیا تھے, نیک اور صالح تھے. اور انہیں یہ ڈر تھا کہ کہیں یہ بڑا ہو کر جب خود فسادی بنے گا, نافرمان بنے گا, تو اپنے ماں باپ کو بھی غلط راستے پر نہ لگا دے. اللہ کے حکم سے اس کو قتل کر دیا کہ نہ یہ بڑا ہوگا نہ یہ فتنہ فساد والا معاملہ ہوگا, تو میں نے اس لیے اس کو قتل کیا تھا کیونکہ وہ ایک شخص ٹھیک نہیں تھا. جو تیسری بات تھی کہ دیوار والی, کہ وہ شہر کے اندر میں نے کھانا مانگا, انہوں نے کھانا نہیں دیا, لیکن میں نے پھر بھی دیوار بنا دی. تو اس کی وجہ یہ تھی کہ میں نے اس دیوار کو اس لیے بنایا تھا, آیت میں آتا ہے وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کہ اس کا باپ صالح تھا. کس کی دیوار تھی, جس کی دیوار تھی اس کا باپ کون تھا, صالح تھا, اور اب وہ اس دنیا میں نہیں تھا, اور اس کا باپ نہ ہونے کی وجہ سے وہ کون بن گیا, یتیم بن گیا. اور اس دیوار کے نیچے خزانہ مدفن تھا, اگر دیوار گر جاتی مکمل تو خزانہ سارا ظاہر ہو جاتا, تو اس کے بڑے ہونے سے پہلے دوسرے لوگ اس سے مستفید ہو جاتے. تو دیوار کو اس لیے بنا دیا تھا تاکہ بڑا ہو کر وہ خود اس خزانے کو نکال کر اپنے لیے استعمال کر سکے. اور یہ سارا کام کیوں کیا گیا, وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کیونکہ اس کا باپ نیکوکار تھا. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر والدین نیک ہوں تو ان کی نیکی کا اثر بچوں کے اوپر بھی لازماً پڑتا ہے, بچوں کی زندگیوں میں. تو یہ معاملہ تھا جس کی وجہ سے ان سے صبر نہ ہوا, اور یہی بات آخر میں انہوں نے کی خضر علیہ السلام نے کہ یہ وہ باتیں تھیں جن کے اوپر تم سے صبر نہ ہو سکا, تو بس اب ہم میں اور تم میں علیحدگی ہے. اور موسیٰ علیہ السلام واپس اپنے علاقے میں آ گئے تھے. اگلا ذکر آتا ہے ذوالقرنین کا. ذوالقرنین بھی ایک بادشاہ تھا, اور اس کو اللہ تعالیٰ نے قوت اور اقتدار اور سب کچھ طاقت بھی دے رکھی تھی. وہ مشرق سے مغرب, مغرب سے مشرق ہر طرف جاتا تھا اور اپنے معاملات سر انجام دیتا تھا. کہ ایک دن اس کا ارادہ مشرق مغرب سے ہٹ کر ایک اور سائڈ کی طرف ہوا, اور جب وہ اس سائڈ پہ گیا تو کیا دیکھتا ہے, وہاں پر یاجوج ماجوج ایک قوم ہے 2 پہاڑوں کے درمیان, جو کہ فساد مچاتی ہے. اور کیا کرتی ہے, فساد کے ساتھ ساتھ قتل و غارت کا بازار اس نے گرم کیا تھا, ادھم مچاتے تھے. صبح ہوتی تو آتے شور مچاتے, غوغا کرتے, ادھم مچاتے, قتل کرتے, یعنی یہ سارے کام کرتے تھے. قوم ان سے عاجز آئی پڑی تھی اور وہ چاہتی تھی کسی طرح ان سے چھٹکارا ہو جائے. اس کے بارے میں مختلف روایات میں, حدیث میں نہیں, روایات ہیں بنی اسرائیل کی, تو اس میں آتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جو کہ منگولی تھے, یعنی کہ اس دور میں جو ترکی کے اندر بڑے خطرناک قسم کے لوگ تھے جنہوں نے ترکی کے بھی معاملات کو تہس نہس کرنے کی کوشش کی تھی. کہتے ہیں کہ انہی میں سے تھے.
या चंगेज में से थे। बहरहाल यानी कि ये उसी नस्ल से लोग थे, वो भी इसी तरह ही तबाहियां मचाने वाले थे और ये भी उसी तरह तबाहियां मचाने वाले थे। अब उस कौम के लोगों ने जुल्करनैन से कहा कि हम तुम्हें इक़्तिदार में देखते हैं, यानी तुम्हारे अंदर इतनी ताकत और सलाहियत देखते हैं, तुम हमारे मामले में कुछ करो। उन्होंने कहा मैं तुम्हारी जरूर मदद करूंगा, तुम वसाइल से मेरी मदद करो। वसाइल से मुराद ये था कि तामीराती सामान तुम मुझे मुहैया करो, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। फिर उन्होंने लोहा मंगवाया, सीसा, तांबा, और उसको सारों को आग पे पिघलाया और उसके साथ एक मोटी दीवार तैयार की और फिर फरमाया कि जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होता और अल्लाह के हुक्म से ये दीवार अब उस वक्त तक नहीं गिरेगी, यानी इतनी मोटी शिगाफ दीवार बना दी है कि अब ये अल्लाह के हुक्म से ही गिर सकती है। और फिर इसके बारे में हदीस में भी आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस दीवार में थोड़े से सुराख को फितने के करीब होने से ताबीर फरमाया कि जब इस दीवार के अंदर थोड़ा सा शिगाफ भी तुम देखोगे तो वो क्या हो जाएगा, फितने के करीब यानी क़यामत के करीब होने की निशानी है। और फिर दूसरी हदीस में आता है कि वो हर रोज इस दीवार को खोदते हैं, जब खुलने के करीब पहुंचते हैं तो उनका बड़ा कह देता है, ये शगाफ नहीं होता उसमें कोई, खोदते हैं, अभी खोद रहे होते हैं कि करीब तक पहुंच जाते हैं कि शगाफ होने के आसार हो जाते हैं। तो एक उनमें से बड़ा कहता है कि चलो कल आकर ये फिर यहीं से काम शुरू करेंगे, लेकिन अगले दिन जब आते हैं तो दीवार फिर दोबारा वैसे की वैसे मजबूत होकर खड़ी होती है, जो उन्होंने खोदी होती है वो दोबारा तामीर हो चुकी होती है। जिस दिन उन्होंने रात को आते हुए ये कहा कि कल इंशाअल्लाह हम इस दीवार को मजीद यहाँ से खोदेंगे, उसी दिन अगले दिन जब आएंगे वो दीवार वैसे इतनी खोदी हुई खड़ी होगी और अगले दिन वो खोद कर आ जाएंगे और उसी दिन याजूज माजूज की कौम बाहर निकल आएगी और ये दज्जाल के आने के साथ ही है और ये सारे लोग जमीन में फितना फिर फैलाएंगे और यहाँ तक कि आसमान की तरफ भी तीर फेंकेंगे, लहूलुहान करेंगे, यानी कत्लो गारतकारी का, फसाद का ये दोबारा बाजार गर्म करेंगे। फिर अल्लाह के हुक्म से इनकी गुद्दियों में, गुद्दी कहते हैं पीछे सर के नीचे वाले हिस्से पर, वहां एक कीड़े पैदा होंगे, उसी कीड़ों की वजह से इनको मौत होगी, यानी इन्हें कोई और तो नहीं मार सकेगा, इतना फसादी और शर पसंद लोग हैं कि इन्हें कोई और तो नहीं, लेकिन अल्लाह इनको छोटे से कीड़ों से, अल्लाह ताला ये दिखाता है कि देखो मैं छोटी छोटी चीजों से भी कितने बड़े बड़े काम लेता हूँ, अबाबील से भी कितना बड़ा काम लिया था। तो इसी तरह फरमाया कि कीड़े उनकी गुद्दियों में पैदा होंगे जिससे इनकी हलाकत हो जाएगी और ये तबाह व बर्बाद होकर सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।